हम हिंदुस्तान के साथ जंग की बातें करते हैं। आइए ज़रा देखें तो सही कि आज भारत दुनिया का चौथी मईशत बन चुका है। ये जो मौलाना फजलुर रहमान साहब का बयान है 6 से 700 अरब डॉलर का ज़र मुबादला के ज़खायर का मालिक बना है और हम कहाँ खड़े हैं। यानी इसको कहते हैं इज्जत का फालूदा। जी हाँ, पाकिस्तान में मौलाना फजलुर रहमान का बड़ा बयान सामने आया है। जी हाँ, भारत की आर्थिक तरक्की को मौलाना ने सराहा है। बल्कि एक तरफ इंडियन रिजर्व्स में 707 अरब डॉलर को टच करता है और हमारे जो डेट्स हैं अनफॉर्चुनेटली वो तकरीबन एक एक अरब डॉलर के लिए आप नाक रगड़ते हैं, कशकोल लेकर फिरते हैं पूरी दुनिया में एक एक अरब डॉलर के लिए। हमें कहते हैं कि पाकिस्तान एक इंटरनेशनल बेकारी है, हमारे सियासतदान जहां जाते हैं वहां जाके भीख मांगने लग जाते हैं। आज भारत फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी, फास्टेस्ट ग्रोइंग स्टॉक मार्केट, फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोसिस्टम। आज हम किसी दोस्त मुल्क में जाते हैं तो वो कहते हैं कि आए हैं मांगने के लिए। वो जिधर है ना आप यूट्यूब पे सर्च मारें भिखारी, वो पहले जो है ना वजीर आजम आ जाता है। यूनिवर्सिटी के बाहर एक कर्नल को की पिटाई हुई है स्टूडेंट्स से। सोचे जरा कि क्या खराबी है, वजह क्या है, पॉलिसीज हैं, मतलब जिसे कहते हैं कि गवर्नेंस की क्राइसिस है, क्या वजूहात है, या वो लोग ज़्यादा अक्लमंद है हमारे वाले के पास इसकी कमी है। जय हिंद दोस्तों, वेरी मोर वेलकम टू हिंदुस्तान स्पेशल चैनल। जैसा कि दोस्तों आपने क्लिप में देखा, पाकिस्तानी नेता अब ये कह रहे हैं कि भारत से जंग करने से पहले अपने आर्थिक हालात देख लो। जेयूआई चीफ मौलाना फजलुर रहमान ने पाकिस्तान से आग्रह किया कि वह भारत के साथ टकराव की बार बार बात करने से पहले अपनी आर्थिक और राजनीतिक स्थिति का गंभीरता से विश्लेषण करे। उनकी यह टिप्पणी ऐसे समय में आई है जब पाकिस्तान आर्थिक कठिनाइयों, राजनीतिक अस्थिरता और देश की संघीय संरचना को लेकर चल रही बहसों का सामना कर रहा है। मौजूदा राजनीतिक स्थिति पर बोलते हुए फजलुर रहमान ने भारत के आर्थिक उदय की ओर इशारा किया और तर्क दिया कि पाकिस्तान को अपने पड़ोसी के साथ संघर्ष के बारे में बयानबाजी पर निर्भर रहने की बजाय प्रमुख वैश्विक संकेतकों पर अपनी स्थिति का आकलन करने की आवश्यकता है। फजलुर रहमान ने भारत के साथ युद्ध की पाकिस्तान की बार बार की गई चर्चाओं और देश की अपनी आर्थिक स्थिति के बीच के अंतर पर सवाल उठाया। हम हिंदुस्तान के साथ जंग की बातें करते हैं, हिंदुस्तान के साथ हम तकाबुल की बातें करते हैं। आइए ज़रा देखें तो सही कि आज भारत दुनिया का चौथी मईशत बन चुका है और 6 से 700 अरब डॉलर का ज़र मुबादला के ज़खायर का मालिक बना है और हम कहाँ खड़े हैं। अदलिया के हवाले से हम कहाँ खड़े हैं, पूरी दुनिया में हमारी रैंकिंग क्या है, मईशत के हवाले से हम कहाँ खड़े हैं, अमन अमान के हवाले से हम कहाँ खड़े हैं। और जब मुल्क इस तरह आग की लपेट में है, भूख की लपेट में है, तो हम ऐसे वक्त में सूबों को तोड़ रहे हैं। हमारा इस पर भी इत्तिफाक राय है कि ये वक्त सूबों की तकसीम का नहीं है, न माहौल है न उसके लिए तैयारी है। अलबत्ता बदएतमादी बढ़ेगी कि एक ज़माने से 18वीं तरमीम मुक़्तदरा की हल्क का कांटा है, उसे हर कीमत पर NFC अवार्ड को ख़त्म करना है। बल्कि एक तरफ इंडियन रिजर्व्स में 707 अरब डॉलर को टच करता है और हमारे जो डेट्स हैं अनफॉर्चुनेटली वो तकरीबन 1 लाख ट्रिलियन जिसे कहते हैं 100,000 जो है 100 ट्रिलियन को टच कर रहे हैं। अब सोचे ज़रा कि क्या खराबी है, वजह क्या है, पॉलिसीज हैं, मतलब जिसे कहते हैं कि गवर्नेंस की क्राइसिस है, क्या वजूहात है, या वो लोग ज़्यादा अक्लमंद है हमारे वाले के पास इसकी कमी है। बहुत सारी चीज़ें हैं, इस पे आज बात करेंगे। बात हम कर रहे हैं फॉरेक्स रिजर्व्स की। देखिए किसी भी मुल्क के पास जो गोल्ड है या फॉरेक्स रिजर्व्स पड़ा होता है,
اس سے ان کی اسٹرینتھ کا اندازہ ہوتا ہے کہ وہ اکنامکلی کتنے اسٹرانگ ہیں، وہ کتنے مضبوط ہیں. جیسے تقریباً 868 ٹن گولڈ جو پیور گولڈ ہے وہ انڈیا کے پاس موجود ہے. 707 بلین ڈالرز کو ابھی ریسنٹلی انہوں نے ٹچ کیا ہے. ایسی کیا چیزیں وہ کرتے ہیں کہ وہ آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں اور ہم قرضوں پہ زور دیے ہوئے ہیں؟ آخر کوئی تو وجہ ہوگی کہ 14 اگست یا 15 اگست 1947 کو ایک ہی دن یہ دو کنٹریز ایک دوسرے سے الگ ہوئے. لوگ کہتے ہیں جی وہاں پہ کیونکہ بہت بڑی ترقی تھی اور یہ والا جو پارٹ تھا سب کانٹیننٹ کا یہ اس طریقے سے ترقی نہیں کر گیا تھا. تو میں تو اس لیے اس بات کو نہیں مانتا کیونکہ اس وقت تو کسی کو خیال نہیں تھا کہ پاکستان بننا ہے یا نہیں بننا. کراچی کا پورٹ بھی اس وقت موجود تھا، اس کے ساتھ ساتھ باقی بھی چھوٹی بڑی چیزیں، ریلوے نیٹ ورک ہمارے پاس ان سے بڑا حصہ ہمارے پاس ریلوے نیٹ ورک کا آیا جو انگریز ہمارے پاس چھوڑ کے گیا. اس طرح کی بے شمار چیزیں ایسی ہوں گی جو ان کے پاس نہیں ہوں گی، ایسی بہت ساری چیزیں ہوں گی جو ہمارے پاس نہیں ہوں گی ان کے پاس ہوں گی. لیکن کیونکہ بٹوارا تھا، ڈویژن تھا، اس میں یہ ہوا ہوگا. اور اگر اس وقت ان کے پاس کوئی بہت بڑا مال و دولت جو ہے وہ انگریز ان کے پاس چھوڑ کے گیا تھا اور ہمارے پاس نہیں چھوڑ کے گیا تھا تو یہ مت بھی غلط ہے. وہ کیوں غلط ہے؟ میں اس لیے بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہماری انڈیپینڈنس یعنی 1947 کے بعد آلموسٹ کوئی 24 سال کے بعد بنگلہ دیش ہم سے الگ ہوتا ہے. اور آج بنگلہ دیش بھی میں یہ نہیں کہتا کہ وہ کوئی دنیا کی بہت بڑی طاقت بن گیا یا وہ جو، لیکن اکنامکلی دے آر اسٹیبل. ان کی اسٹیبلٹی ہے. قرضے انہوں نے بھی لیے ہیں، IMF سے بھی لیے ہیں، شاید باقی جگہوں سے بھی لیے ہوں گے، لیکن ان کے پاس جو ریزروز ہیں، اکنامک جو ان کی کنڈیشنز ہیں وہ بہتر ہیں. کوئی ایسی نہیں ہے کہ یار وہ IMF ان کو کہہ دے کہ یار اگر یہ پیٹرول ڈیزل آپ نے ایسے نہیں کر دیا تو ہم تو آپ کے اوپر جسے کہتے ہیں ڈنڈا چلا دیں گے، یہ بجلی کی پرائسز ایسی نہیں کر دی تو ہم آپ کے ساتھ وہ کر دیں گے. اس قسم کے معاملات ہمیں ڈھاکہ سے سننے کو نہیں ملتے، انڈیا سے تو خیر نہیں ملتے، کیونکہ جب آپ کے پاس اتنی اماؤنٹ پڑی ہوگی تو پھر آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں. یونیورسٹی کے باہر ایک کرنل کی پٹائی ہوئی ہے اسٹوڈنٹس سے، یعنی وہاں کی جو یونیورسٹی کی سرحد یونیورسٹی ہے اسلام آباد میں، اس کے اسٹوڈنٹس نے ایک لیفٹیننٹ کرنل کو خوب پیٹا ہے، مارا ہے، اور جو کرنل ہے اس نے اپنا پستول نکال کر اس سے فائرنگ کی ہے اور لوگوں کو ڈرایا دھمکایا ہے. تو یہ کیا معاملہ ہے؟ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اچانک سے فوٹیجز چلنا شروع ہوتی ہیں پاکستان کے میڈیا پر، اور اب تو خیر انٹرنیشنل میڈیا پہ چل رہی ہیں، انڈین میڈیا پہ دھڑا دھڑی خبریں چل رہی ہیں کہ جی وہاں پہ ایک کرنل نے بھرے مجمع میں پہلے جو اسٹوڈنٹس تھے، لڑکے تھے، ان کو دھمکیاں دیں اور اس کے بعد اپنا پستول نکالا